बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे मोमिनों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में 9 रमज़ान देखे हैं, यानी कि उनके सामने 9 रमज़ान गुजरे हैं। 10वें रमज़ान के शुरू होने से पहले आप इस दुनिया से पर्दा फरमा गए, यानी कि आप अल्लाह के पास तशरीफ़ ले गए। इस तरह आपने अपनी ज़िंदगी में रोज़े फ़र्ज़ होने से वफ़ात तक 9 रमज़ान गुजारे हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अल्लाह के पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहरी और इफ्तियारी कैसे होती थी, यानी कि आप सहरी और इफ्तियारी में क्या क्या चीज़ें खाना पसंद करते थे। और साथ में हम आपको प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इफ्तियारी एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिनको सुनकर यकीनन आप लोगों का दिल खुश हो जाएगा। बस आप भी इस वीडियो को आखिर तक देखते रहिए। अगर पसंद आए तो इस वीडियो को आगे शेयर भी कर दीजिएगा। दोस्तों, शुरू करते हैं। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज के पहले चंद खजूरों से इफ्तियारी फरमाते थे, यानी कि आप ताज़ा खजूरों से इफ्तियारी करते थे। अगर ताज़ा खजूर ना मिलते तो फिर आप खुश खजूर से यानी कि सूखे खजूर से इफ्तियारी फरमाते थे, और अगर कभी खुश्क खजूर भी ना होते तो फिर वो पानी पीकर इफ्तियारी करते थे, यानी कि थोड़े से पानी पीकर आप इफ्तियारी करते थे। एक और हदीस पाक में है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खजूरों से या फिर किसी एक ऐसी चीज़ से इफ्तियारी फरमाते थे जो आग की पकी हुई नहीं होती थी, जैसे कि फल और फ्रूट, यानी कि आप इस तरह की चीज़ों से इफ्तियारी करना ज़्यादा पसंद फरमाते थे। इसलिए याद रखिए, ताज़ा खजूर से इफ्तियारी करना यह मुस्तहब है, और अगर ताज़ा खजूर ना मिले तो खुश्क खजूर से यानी छुआरे से रोज़ा खोलना भी बेहतर है, और अगर कभी खुश्क खजूर भी ना मिले तो सिर्फ पानी से भी इफ्तियारी करना भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, या फिर इसके अलावा जूस या दूध के साथ भी रोज़ा खोलना बेहतर है। याद रखें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इफ्तियारी में आग पर पकी हुई चीज़ों को नहीं खाते थे। इसका मतलब यह नहीं कि इसके लिए आपने मना फरमाया है, बल्कि इसके बारे में आपने इरशाद फरमाया है कि इफ्तियारी में आग से पकी हुई चीज़ों को खाने से पेट को नुकसान पहुंचता है, मैदे को नुकसान पहुंचता है। इसलिए आप अपने आप को इस परेशानी से बचाने के लिए ऐसा करते थे। मगर आजकल तो देखने में आता है कि ज़्यादातर लोग इफ्तियारी में समोसे पकोड़े को खाना ही पसंद ज़्यादा करते हैं। मगर याद रखें, ऐसा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी नहीं करते थे। इसके अलावा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सहरी खाते तो बिल्कुल आखिरी वक्त में खाते थे। इधर हज़रत बिलाल अजान दे रहे हैं और उधर आप आखिरी लुकमा खा रहे हैं, और उधर सूरज नीचे यानी कि डूबा, और आपने अपने मुंह में खजूर रखी, यानी कि इफ्तियारी कि ऐसा आप इसलिए करते थे ताकि अपनी उम्मत पर भूख का वक्त कम से कम आए। एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरी के वक्त में खाना खा रहे थे। हज़रत अली भी आपके साथ में थे। इतने में हज़रत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु आए और अर्ज़ करने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वक्त ख़त्म हो गया है, मैं अजान देने जा रहा हूँ, आप बराए मेहरबानी खाना पीना बंद करें। और यह कहकर हज़रत बिलाल अजान देने चले गए और अजान देने की तैयारी करने लगे। इतने में हज़रत बिलाल को ख्याल आया कि पता नहीं मेरे नबी ने खाना पीना बंद किया है या नहीं। इसलिए हज़रत बिलाल वापस आ गए और आकर देखा तो अभी भी अल्लाह के नबी सहरी कर रहे थे। यह देखकर हज़रत बिलाल ने कहा, या रसूलल्लाह, अल्लाह की कसम, सहरी का वक्त ख़त्म हो गया है, सुबह हो गई है। तो यह सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथ नीचे कर लिए और कहने लगे, ए बिलाल, अभी वक्त बाकी था, लेकिन तेरी कसम खाने पर अल्लाह ने उसको पहले ही निकाल दिया, तेरी कसम कहीं झूठी न पड़ जाए। फिर हज़रत अली ने फरमाया, अगर बिलाल कसम न खाते तो जब तक मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाते रहते थे तब तक सुबह सादिक नहीं होती। सुभान अल्लाह। अब प्यारे मोमिनों, आपको 10 चीज़ों के बारे में बताते हैं जिनको अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत पसंद फरमाते थे और इनको शौक़ के साथ नौश फरमाया करते थे। याद रखिए, हमारे शहद, जैतून का तेल, कद्दू तो आप बड़े शौक़ से खाते थे,
آپ اپنے منہ اور دانتوں کا بہت خیال رکھتے تھے، اس وجہ سے آپ کچا پیاز اور لہسن کبھی نہیں کھاتے تھے۔ آپ پیاز اور لہسن کو ان کی بدبو کی وجہ سے ناپسند فرماتے تھے۔ یاد رکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر کوئی چیز یا کوئی کھانا پینا پسند نہ ہوتا تو آپ اس کو چھوڑ دیتے تھے، یعنی کہ اس کو نہیں کھاتے تھے، مگر اس چیز کو آپ برا نہیں کہتے تھے۔ حدیث پاک میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارک تھی کہ آپ کو جس قسم کا بھی کھانا مل جاتا تھا آپ اس کو نوش فرما لیتے تھے، یعنی کہ آپ وہ تمام کھانے جو خدا نے حلال کیے ہیں اس کو تناول فرما لیتے تھے، مگر یہ 10 چیزیں اللہ کے نبی کو بہت زیادہ پسند تھی۔ ان کو آپ بڑے ہی شوق کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کھانا پینا بڑا ہی سادہ تھا، تناول فرماتے تھے۔ نمبر 1، کھجور۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کھجور سب سے زیادہ پسند تھی۔ آپ چند کھجوروں سے افطاری فرماتے تھے، یعنی کہ تازہ کھجوروں سے آپ افطاری کرتے تھے۔ اگر تازہ کھجور نہ ملتی تو آپ خشک کھجوروں سے افطاری کرتے تھے، اور اگر خشک کھجور بھی نہ ملتی تو آپ پانی سے افطاری کرتے تھے۔ سب سے زیادہ آپ کو عجوا کھجور سب سے زیادہ پسند تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں کھجور ہوتے ہیں اس گھر میں کبھی بھی فاقہ نہیں ہوتا ہے۔ نمبر 2، انگور۔ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو انگور بھی کھانا بہت پسند تھا، یعنی کہ آپ انگور کو بڑے ہی شوق کے ساتھ کھاتے تھے، کیونکہ انگور انسانی صحت کے لیے بھی بہت ہی فائدہ مند پھل ہے۔ نمبر 3، انار۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انار کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ انار کو بھی بڑے شوق کے ساتھ کھاتے تھے۔ آپ نے فرمایا کہ انار جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے۔ نمبر 4، انجیر۔ اللہ کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذا میں سے ایک غذا انجیر بھی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ انجیر بھی جنت کے پھلوں میں سے ایک پھل ہے، کیونکہ جنت میں جتنے بھی پھل ہوں گے وہ انجیر کی طرح ہوں گے۔ ان میں انجیر کی طرح نہ کوئی چھلکا ہوگا نہ کوئی گٹھلی ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انجیر کا پھل کئی طرح کی بیماریوں کو بھی روکتا ہے۔ نمبر 5، تربوز۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو افطاری میں تربوز بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ اکثر تربوز کو کھجور کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم اکثر تربوز کو کھجوروں کے ساتھ ملا کر کھاتے تھے۔ نمبر 6، دودھ۔ دودھ بھی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پسندیدہ غذا میں سے ایک غذا تھی۔ آپ کو دودھ بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ اکثر گائے اور بکری کا دودھ استعمال کرتے تھے۔ نمبر 7، شہد۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو شہد بھی بہت پسند تھا۔ آپ اکثر شہد کا استعمال کرتے تھے، اور یہی نہیں، شہد کا ذکر قرآن پاک میں بھی کئی دفعہ آیا ہے۔ نمبر 8، گوشت۔ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گوشت کھانا بھی بہت پسند تھا۔ آپ نے فرمایا کہ دنیا اور جنت دونوں جگہوں سب کھانوں کا سردار گوشت ہوگا۔ آپ شوربے والا گوشت کو زیادہ پسند فرماتے تھے۔ حدیث پاک میں آیا ہے کہ اللہ کے پیارے نبی شوربے والا اور بھنا ہوا گوشت کو زیادہ شوق سے تناول فرماتے تھے۔ آپ کو بکرا اور بکری، دمبا اور اونٹ کا گوشت سب سے زیادہ پسند تھا۔ نمبر 9، جو کی روٹی۔ اللہ کے نبی سے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کی روٹی بھی بہت زیادہ پسند تھی۔ آپ اکثر جو کی روٹی کھانا پسند کرتے تھے اور بغیر چھانے ہوئے آٹے کی موٹی روٹی تناول فرماتے تھے۔ نمبر 10، چاول۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو چاول کھانا بھی بہت زیادہ پسند تھا۔ آپ چاول کو بھی بڑے شوق کے ساتھ کھاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے چاول کے دانوں میں بہت برکت رکھی ہوئی ہے۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ یہ واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند آئے تو ہمارے اشاعت اسلام چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں، جس سے ہمارے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اب ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ۔ آپ اپنا خوب خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔